बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसला मलिक। नाज़रीन, हम मुसलसल इखलाकी तौर पर गिरते चले जा रहे हैं और हमें इस बात का अंदाज़ा नहीं हो रहा कि हम आने वाली नस्लों के लिए क्या पैगाम दे रहे हैं। आप ट्विटर देख लें, फेसबुक देख लें, सोशल मीडिया पर आप जाकर देखें, आप इख्तिलाफ राय नहीं कर सकते, आप अपनी बात नहीं कर सकते, इसलिए कि आपको जवाब में गालियाँ दी जाती हैं। पार्लियामेंट के अंदर कम अज़ कम ये एहतियात बरती जाती थी कि वहाँ एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी होती थी, लेकिन गालम गलूच की नौबत कम ही आती थी। अब यहाँ भी नौबत ये आ गई है कि हमने पार्लियामेंट और ईवान के अंदर देखा कि किस तरीके से एक दूसरे को गालियाँ भी दी जाती हैं, एक दूसरे को बुरा भला भी कहा जाता है। और नौबत यहाँ तक आन पहुँची कि एक मोअज़्ज़ज़ रुकन सूबाई असम्बली KPK के असम्बली के अंदर सोबिया शाह साहबा, वो अगर मौजूद होती हैं तो उनके ऊपर जिस किस्म की आवाज़ें कसी जाती हैं, जिस तरीके से उन्हें बुरा भला कहा जाता है, जो गालियाँ दी जाती हैं, शायद टेलीविज़न चैनल पर इस वक्त वो नशर भी नहीं की जा सकती। फुटेज तो वो दिखाई जा सकती है, लेकिन जो कुछ कहा जा रहा है वो आवाम के सामने इसलिए TV चैनल पर नहीं दिखाया जा सकता कि ना वो आप सुन सकते हैं, ना हमें वो ऐसे अल्फाज सुनने चाहिए। हम किस तरफ जा रहे हैं, हमें इस बात का अंदाज़ा ही नहीं है। हमें इज़्ज़त और एहतराम से हम बहुत दूर जा रहे हैं। ख़वातीन के एहतराम की बात तो यहाँ तक की जाती थी कि अपने मुखालिफ ख़वातीन के ख़िलाफ़ भी बातचीत करते हुए एहतियात का दामन कभी नहीं छोड़ा जाता था। लेकिन अब इस किस्म की नौबत आ चुकी है कि वहाँ एक पूरा जत्था गैलरी के अंदर मौजूद होता है, अरकान असम्बली मौजूद होते हैं, और एक खातून के साथ जिस किस्म का रवा रखा जाता है वो आप के लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए शर्म का मुकाम है। ये KPK की असम्बली हो, सिंध की असम्बली हो, पंजाब की हो, जहाँ भी हम देखें, हमें अगर अपनी अखलाकी रवायात को ऐसे ही तोड़ना है और ऐसे ही इसको तबाह बर्बाद करना है तो फिर ऐसी असम्बलियों का क्या फ़ायदा होगा। हम नई नस्ल को क्या पैगाम देंगे। अखलाकियात का दर्स जो हम अपने तालीमी इदारों में देते हैं, वो बच्चे कैसे इस बात से सीख पाएंगे कि कौम के रहनुमा, कौम के लीडर, कौम के हुक्मरान अगर इस किस्म का रवैया रखेंगे तो फिर बच्चों को हम दर्स कैसे दे पाएंगे, उनको कैसे सिखा पाएंगे कि बड़ों का एहतराम कैसे करना है, इज़्ज़त से बात कैसे करनी है, ख़वातीन का एहतराम कैसे करना है। अगरचे मुझे इस बात से भी गिला है कि इस बात पे KPK की पूरी असम्बली के अंदर एक करारदाद आनी चाहिए थी, और एक ऐसी करारदाद आनी चाहिए थी जिसमें यह कहा जाना चाहिए था कि सोबिया शाह साहबा के साथ जो रवैया रखा गया उस पर पूरी असम्बली, KPK की असम्बली माफ़ी मांगती है और अपने आप को ज़िम्मेदार करार देती है कि इस किस्म का रवैया वहाँ क्यों रवा रखा गया। इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। साथ ही साथ जायज़ा लेंगे कि क्या वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब भी हो जाएगा, चारों वज़ीर आला का इंतखाब हो चुका, हम आगे बढ़ पाएंगे या हम वहीं रुक जाएंगे। क्योंकि कौम की उम्मीदें अब इस बात पर लगी हैं कि हुकूमतें बन जाने के बाद अवामी मसाइल की तरफ तवज्जो होगी, उनके मसाइल कम होंगे। लेकिन हम यहाँ देख रहे हैं एक दूसरे को ललकारने की बातें हो रही हैं। कोई कह रहा है हम हुकूमत नहीं चलने देंगे, कोई कह रहा है हम असम्बली नहीं चलने देंगे, फिर साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि हम मुल्क का निज़ाम नहीं चलने देंगे। IMF को ख़त लिखे जा रहे हैं, इकानमी को तबाह करने की बातें की जा रही हैं। इन हालात में इन बड़े लोगों को शायद कोई नुकसान ना हो, लेकिन आम आदमी की ज़िंदगी मज़ीद मुश्किलात का शिकार हो सकती है। इसका भी जायज़ा लेंगे और साथ साथ कुछ माजी के ऐसे किस्से भी आपके सामने रखेंगे कि वो जिनके बारे में कहा जाता था ये गद्दार वतन है और ये कहा जाता था कि ये मुल्क दुश्मन है, आज उन्हें गले लगाया जा रहा है। क्या कल आप गलत थे या आज आप गलत हैं? क्या आपको आज एहसास हो चला है कि माजी में आपने गलतियां की, फिर आप कौम से माफ़ी मांगे बगैर आगे कैसे बढ़ जाते हैं? मैं हैरान इस बात पर भी हूँ कि जिन लोगों के बारे में इतने गंदे गंदे अल्फाज कहे जाते थे, आज उनकी बढ़ चढ़ कर जो है उनकी खुसूसियात गिनवाई जाती हैं। क्या कौम को ये एहसास नहीं है, या कौम को इतना इन्होंने ये समझा हुआ है कि ये जो कर लेंगे उसे कबूल किया जाएगा? ये भी आज के प्रोग्राम का मौजू है। मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं सोबिया शाह साहबा, मुस्लिम लीग नवाज़ की रुकन सूबाई असम्बली हैं। सोबिया साहबा, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने का। हमारे साथ मौजूद होंगे रऊफ़ खुलासा साहब, मुल्क के सीनियर साफ़ी, सीनियर तजियाकार हैं, मद्दे मुकाबल प्रोग्राम के मेज़बान भी हैं। रऊफ़ खुलासा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आमर ज़िया साहब, सीनियर साफ़ी, सीनियर तजियाकार, भी प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू होंगे। सोबिया शाह साहबा, प्रोग्राम का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगा। अपने प्लेटफार्म से मैं पूरी पाकिस्तानी कौम की तरफ से आपसे शायद इज़हार हमदर्दी के साथ साथ माज़रत भी करता हूँ कि मीडिया को भी जो आपकी आवाज़ उठानी चाहिए थी, जिस अंदाज से शायद उस अंदाज से उठाई नहीं गई। हम लड़ाई झगड़े रोज़ाना दिखाते हैं, अब सियासतदानों को आपस में बिठा के हम अपनी रेटिंग के चक्कर में हम इस जो सनसनी खेजी है उसकी तरफ दौड़े रहते हैं, लेकिन अखलाकी कदरें हम कैसे बेहतर कर पाएंगे इसकी तरफ तो जो हमारी भी काम होती है। लेकिन आपसे मैं एक दो चीज़ें ज़रूर आज जानना चाहूँगा। कुछ एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि शायद लड़ाई झगड़े का आगाज़ आपकी तरफ से हुआ या आपने किसी को बुरा भला कहा, जिसके जवाब में जो बिल्कुल कतन किसकी कोई गुंजाइश नहीं कि जवाब में आपके साथ जो बातचीत की गई ऐसी की जानी चाहिए थी,
لیکن کیا ایسا آغاز ہوا تھا؟ اور پھر دوسرا یہ بھی بتائیے گا کہ کتنے اراکین اسمبلی تھے؟ پوری اسمبلی بھری پڑی تھی، کسی نے آ کے آپ سے اظہار ہمدردی کیا؟ کسی نے دکھ کا، افسوس کا اظہار کیا کہ ہم نے کتنی گندی حرکت ہوتی ہے اس اسمبلی کے اندر دیکھی ہے؟ تھینک یو سو مچ جی، یہ پلیٹ فارم دینے کے لیے اور میرے لیے آواز اٹھانے کے لیے بہت شکریہ۔ بلکہ ایک عورت کے لیے، ان کے حقوق کے لیے وومن ڈے 8 مارچ کو آ رہا ہے، اور اس کے لیے آپ نے جو اس پلیٹ فارم پہ ہمارے لیے یہ بات جس طریقے سے کہ میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ کیونکہ جو بھی مجھے کال کرتا ہے تو وہ مجھے کہتا ہے کہ آپ نے اشتعال بنایا۔ میرے پورے قوم کو میں یہ کہتی ہوں کہ میں جب اندر ہوئی، دروازہ کھولا تو اس وقت میں مریم بی بی، میاں صاحب اور میرے اوپر گالیاں سٹارٹ ہو گئی۔ میں نے اپنے آپ کو کہا، میں نے کہا چلو بولنے دو۔ میں درمیان میں گئی، پورے حال میں کم سے کم 8، 9، 10 ہزار لوگ تھے۔ آپ لوگ پلیز وہ فوٹیج دیکھ کے وہ یوٹیوب پہ 28 کا وہ ڈال دے، جو لائیو دکھا رہا ہے اس کو ڈال دے۔ میں بیٹھنے لگی تو مجھے یہ ادھر سے ایک ایم پی اے نے کہا کہ آج پی ایم ایل این کے لوگوں کو نہیں بیٹھنے دیں گے، ان لوگوں نے پراپر جو ہے وہ پلان بنایا ہے، آپ لوگوں کو وہ نہیں بیٹھنے دیں گے۔ میں نے کہا، جب اس کے بعد پھر یہ گالیوں پہ گالیاں، مطلب جس غلیظ گالیاں، مجھے یہاں تک کہ میں ابھی آپ نہیں بتا سکتی، میرے آ رہا ہے گلے تک لیکن منہ سے میرے نہیں نکل رہے کہ میرے عوام، میرے پبلک، یہ میرے بچے یہ نہ سنیں یہ باتیں۔ پھر جب وہ کہہ رہے کہ قیدی، مطلب آپ لوگ نہیں قیدی 804 کے نعرے لگانے، میں نے جا کے اپنے ایک ایم پی اے کے ہاتھ سے جو ہے، آپ لوگ دیکھیں، اگر میں کوئی تیاری کر کے آتی تو میں تیار ہو کے نہ آتی، میں تو ہیلپ کے لیے آئی تھی، اپنی فیملی کے ساتھ آئی تھی، میرے بیٹے میرے ساتھ تھے، میرے بچے میرے ساتھ تھے، میری ماں میرے ساتھ تھی، میں ادھر اندر آئی تھی۔ مجھے تو خود ہی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا میرے بارے میں باتیں کری، کس طرح گالیاں مجھے دے رہے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آیا کہ میں کہاں چھپ جاؤں۔ پھر جب یہ لوگ چپ نہیں ہو رہے تھے، اس وقت میں نے کہا اگر میں ابھی باہر سے گئی تو یہ عورتوں کے ساتھ ہمیشہ کے لیے ہر فیلڈ میں، چاہے وہ میڈیکل میں ہے، چاہے وہ انجینئرنگ میں ہے، چاہے وہ آئی ٹی میں ہے، چاہے وہ ابھی اسٹوروں میں ہے، چاہے وہ جو بھی غریب عورت وہ کام، میری سب ان کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ اس پلیٹ فارم پہ تو کوئی آئے گی نہیں، سیاست میں کوئی بھی اپنی ماں بہن کو اجازت نہیں دے گا جس قسم کی گالیاں اور جو کہہ رہے تھے، لیکن میں سب عورتوں کی روزی اور وہ میں بند کروں گی۔ اس لیے میں نے جا کے بہت اطمینان سے، اور میں نے دل میں یہ کر لیا کہ اب میں مر بھی جاؤں تو اس جگہ پہ میں مروں گی، لیکن ان سب کو میں سبق سکھاؤں گی کہ یہ جو تاکہ لوگوں کو میں یہ دکھا سکوں کہ پی ٹی آئی کو آپ نے ووٹ دیا ہے، اس کا کیا کریکٹر ہے، آپ نے کس کریکٹر کو اپنی ووٹ کا استعمال لوگوں نے کس طرح کیا ہے۔ میں صرف پوری اپنی قربانی دے رہی تھی عورت کے حقوق کے لیے، اس کے اسلام میں جو ہمیں بتایا گیا ہے۔ آج میں شہباز شریف کا شکریہ ادا کرتی ہوں، میں میاں نواز شریف کا شکریہ ادا کرتی ہوں، میں مریم بی بی کا شکریہ ادا کرتی ہوں، اپنی صوبائی قائدین کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آج میرے ساتھ پریس کانفرنس امیر مکان صاحب نے کیا، میرے لیے آواز اٹھائے، میاں صاحب نے کہا، میاں شہباز شریف صاحب نے کہا، میاں صاحب نے کہا ہے کہ اس کو ابھی بلا لو، اور ان لوگوں نے مذمت کی۔ مجھے تو آج شرم آ رہی ہے کہ میں پختونوں کے معاشرے میں، پختونوں کے خیبر پختونخوا میں پیدا ہوئی ہوں۔ مجھے اس سارے بھائیوں پہ شرم آنی چاہیے جو اس گیلری میں کھڑے تھے، جس کی ماں بہن ہے، جو ایک ماں سے پیدا ہوئے ہیں۔ مجھے اس سب پہ شرم ہے کہ وہ اس قسم کے ایک پارلیمنٹیرین کو گالیاں دے رہے تھے ادھر، اور اگر کوئی کسی کا منہ توڑ دیتے تو کسی کی مجال نہیں تھی، ہر ایک کی ماں بہن تھی، ہر مرد ایک عورت سے پیدا ہوا ہے، اور اس عورت کو جس انداز سے گالیاں دے رہے تھے، جس انداز سے وہ بلا رہے تھے، اور وہ بھی ایک پارلیمنٹ کے ممبر کو تو بہت معزز سمجھا جاتا ہے۔ یہ صوبیہ خان نہیں تھی، یہ صوبائی اسمبلی کی ممبر تھی، یہ اس
ایوان کی تقدس کو پامال کیا گیا ہے، اس ایوان کی ممبر کی بے عزتی، اختصاص پرویلیج جو ہے وہ مجروح ہو چکے ہیں۔ اس اللہ کے ناموں کے نیچے ایک عورت کھڑی تھی جس پہ ہزاروں لوگ بیڑیاں تھے، اور جس انداز سے، اور آپ کو میں بتاؤں کہ دوسرے دن جب میں نے اس کو کہا کہ سب کو چپ کرو ورنہ میں ادھر اپنے آپ کو ختم کر دوں گی، اور یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ میرے لیے زندگی کے آخری لمحات ہے، یہ نہیں ہے کہ میں چپ ہو جاؤں گی بلکہ ادھر اپنے آپ کو مار ڈالوں گی آپ لوگوں کے سامنے، ان سب کو چپ کرو۔ لیکن وہ ایک جذبات کے ساتھ جو الفاظ استعمال کر رہے تھے نا، ایک دھن کے ساتھ، جیسے کہ کوئی میوزک ہو، اور وہ دبا دبا کے بول رہے تھے۔ اور جب علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ صاحب نے ان کو کہا کہ چپ ہو جاؤ، تو پیچھے سے ان کے ایم پی ایز نے کہا اس کو مارو جوتوں سے اور چپ نہ ہو، سٹارٹ ہو جاؤ۔ ان کے سارے ایم پی ایز نے یہی کہا۔ اس وقت اگر آپ میرا ایکشن دیکھتے ہیں تو میں بوٹ سے، اپنے پاؤں سے بوٹ نکالتی ہوں، کیونکہ جب آگے سے وہ یہ کہہ رہا ہے اور پیچھے سے ایم پی ایس کی یہ آوازیں آ رہی ہیں کہ نہیں اس کو مارو ادھر سے، آج ختم کرو اس کو، ہماری مخصوص نشستیں نہیں ہیں تو اس کو بھی ختم کرو۔ تو اس وقت میں نے اپنے پاؤں سے بوٹ نکالا اور ہر ایک کو کہا کہ آپ مجھے مارے کہ میرا یہ ایک بوٹ آپ سب کے لیے کافی ہے، ٹھیک ہے؟ میں ڈرنے والے پھر بھی نہیں ہوں کہ میں ادھر سے بھاگ جاؤں گی، میں کھڑی ہوں گی اور میں اپنے ووٹ کاسٹ کروں گی۔ مجھے یہ بتایا گیا کہ آپ نہ آئے اسمبلی میں ورنہ یہ لوگ جو ہے یہ اور اشتعال میں آ جاتے ہیں۔ میں نے کہا میں آؤں گی، میں اپنا ووٹ کاسٹ کروں گی، میں ممبر آف پروونشل اسمبلی ہوں، یہ حق ہے میرے پاس۔ آپ کی ہمت اور جذبے کو سلام ہے۔ صوفیہ صاحب آپ میرے ساتھ موجود رہیے گا، میں اس پہ چاہوں گا رؤف کراثہ صاحب اور احمد ضیاء صاحب اس پہ کمنٹ کریں، جو آپ نے باتیں کی ہیں سچی بات ہے کہ باتیں وہ سنی بھی نہیں جا سکتی۔ رؤف کراثہ صاحب، ہم کس قسم کے معاشرے کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ صوفیہ صاحبہ کی باتیں آپ نے سنی کہ ایک پارلیمنٹ کے اندر، ایک اسمبلی کے اندر جو معزز اراکین اسمبلی ہیں ان کا رویہ ایسا ہوگا تو پھر عام نئی نسل کو ہم کیا پیغام دے رہے ہیں؟ نئی نسل یہ جو مطلب کر رہی ہے، نئی نسل ہی تھی نا، کوئی بہت زیادہ بوڑھے لوگ تو نہیں بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ۔ دیز آر ویری شاکنگ اینڈ ہارڈ بریکنگ۔ وہ جس طرح ابھی انہیں صوبیہ بہن نے باتیں بتائی ہیں، اور اتنی بڑی بگ آر ڈیل۔ چلیں جو کامنرز بیٹھے ہوئے تھے گیلریز میں، چلیں جی ان کو آپ کہہ لیں جی کہ بڑے جذباتی ہوتے ہیں، بڑے غصے میں ہوتے ہیں، بڑے ہارٹ فیل ہوتے ہیں، اور بھی بہت کوئی، اگرچہ یہ اگین وہی والی بات کہ آپ اپنے کلچر میں، مطلب کوئی بھی دنیا کا کلچر ہو، کوئی بھی خاتون ہو، لیو الون کہ آپ کی اپنی ماں بہن ہو، آپ کے اپنے گھر کی خواتین ہوں، یا آپ کے نہ صوبے کی ہوں، شہر کی ہوں، مطلب دنیا کی کوئی بھی خاتون ہو، آپ کو اس کو اگر رسپیکٹ کے ساتھ، ایک آنر کے ساتھ، ڈگنیٹی کے ساتھ آپ کو پیش آنا پڑتا ہے۔ آپ ان کی باتیں سن کے آئی واز سو ٹچڈ اینڈ فیلٹ اے بٹ شیمڈ کہ پیچھے سے ایم پی اے کہہ رہے ہیں، مطلب ہے وہ گیلریز کو تو چھوڑیں نا، گیلریز والے کیا کہہ رہے ہیں، یا جس طرح کی وہاں بیہودہ گفتگو تھی جو ساری دنیا میں دیکھی ہے، اور اس پہ لوگ حیران ہیں کہ اس خیبر پختونخوا میں بھی یہ چیزیں ہو سکتی ہیں۔ اور ہمارے خیبر پختون بھائی اکثر کہتے ہوتے جی ہمارے صوبے میں تو عورت کا بڑا احترام ہے، بڑی عزت ہے، بلکہ پنجاب کے کچھ علاقوں میں اگر اس طرح کے 2 واقعات بھی ہوئے تھے، آپ کو یاد ہوگا، جہاں پہ خواتین کے ساتھ ہراساں کیا گیا یا بہودگیاں کی گئیں، تو اس پہ بڑی شرمندگی دلائی دی جاتی تھی، جو کہ دلائی جانی چاہیے بھی تھی کہ وہاں پہ بھی بڑے واقعات ہوئے تھے۔ لیکن اب ان کے اپنے ہاں مرد بیٹھے ہوئے ہیں، اور پختون کلچر کی ایک بیوٹی تھی وہی والی کہ عورت کے لیے جان دینے والے، عزت ان کے کرنے والے، سو انبلیویبل سے سینز ہیں۔ میں تو ان کی ایم پیز کی اس پہ حیران ہو رہا ہوں کہ وہ کس طرح کے ایک ان کا اگر میٹل سے بنے ہوئے ہیں کہ آپ اپنی ایک کولیگ کی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو مارو، اور وہاں پہ امین گنڈا پور صاحب کو میرا خیال زیادہ ان کو ایکٹیو ہونا چاہیے تھا، بینگ دا لیڈر آف دا ہاؤس۔ یہ ان کی ذمہ داری بنتی تھی کہ اگر وہ اپوننٹ ہیں، آپ کی پارٹی سے نہیں ہے، تو اس میں اگر ان کو سیٹیں نہیں مل سکیں تو اس میں ان کا صوبیہ صاحبہ کا کیا قصور ہے، یا ان کا کوئی آرڈر تو نہیں تھا جس کی وجہ سے ان کو سیٹیں نہیں مل سکیں۔ مطلب یہ تو پھر فاشزم کی طرف اب جا رہے ہیں، جو الزامات لگتے ہیں اس پہ پی ٹی آئی پہ کہ اپنے مخالفین کو یہ برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے، تو پھر تو اسمبلی کو چھوڑیں، پھر اپنا جرگہ بلا لیا کریں۔ اگر آپ نے اسمبلی میں کسی اور کو بیٹھنے نہیں دینا، آپ کا خیال ہے ہمارا مخالف نہیں بیٹھ سکتا، تو اپنی پارٹی کے 15 20 50 60 لوگ جو ہیں
अपना जिरका बना के पार्लियामेंट प्रोसीडिंग करते रहें, फिर इसकी जमहूरियत की आपको क्या ज़रूरत है, या फिर आपको वोट की क्या ज़रूरत है। मान लिया आपके साथ ज्यादती होगी, लेकिन ये ज्यादती को सोबिया साहबा ने थोड़ी की है, या उनके कलम से सारी कुछ हुई है। मतलब दैट्स वेरी शेमफुल जो कुछ हुआ है। और पख्तून भाई हमारे उसमें जो दुख वाली बात है, बहुत कम लोगों ने बात की, आवाज़ नहीं उठाई। उनको तो आगे आना चाहिए था, उनको बात करनी चाहिए थी। और मुझे याद पड़ता है जब PTI के ख़वातीन के साथ इस तरह की बहुत की भी चीज़ें अगेन होती थी सोशल मीडिया या ट्विटर वगैरह पे, तो आप जैसे हमारे जैसे और भी बड़े सारे आमिर भाई बैठे हैं और बड़े लोग हैं, हम डिफेंड करते थे। आज वो PTI की ख़वातीन भी नज़र नहीं आ रही, उनको भी ये नज़र नहीं आता, क्योंकि वो अपोनेंट पार्टी से हैं, हमारी पार्टी से नहीं है। मतलब है अगेन वही औरत ये काबिल एहतराम है, इज़्ज़त के, जो आपकी पार्टी के, जो आपकी पार्टी के नहीं है, उसके साथ जो चाहें कर लें। ये जमहूरियत थी, ये चीज़ें थी, उनके बच्चे हैं, उनकी फैमिली है। मतलब है अब कितने दिनों से मेरा ख्याल है उससे गुजरेंगे, ट्रॉमे से गुजरेंगे, ये गुजरेंगे, इनकी फैमिली गुजरेगी, इनके बच्चे गुजरेंगे, जानने वाले गुजरेंगे। सोशली तौर पर आप डैमेज होते हैं, आप रात को सो नहीं सकते। इंसल्ट का आपको है कि आपको इतनी भरी एक असम्बली में इतने मर्द बैठे हुए हैं और कोई आपके लिए खड़ा होने को तैयार नहीं है, और फिर उसका सीन देखे गए, मनाजर देखे गए। इससे बड़ी इनकी मैनहुड और इनकी वो पूरी हो गई है कि एक औरत को इस तरह बिहेव करना और उसको मतलब मार दो, जूते मारो, उनके लिए गलत गलत अल्फाज करो। इट्स शेमफुल। मतलब शेमफुल इज अ वेरी स्मॉल वर्ल्ड। मतलब एवरीबॉडी इज हर्ट ऑन दिस इशू। सर मैं आता हूँ वापस आप अमर ज़िया साहब, पख्तून माशरा हमारा हमेशा बड़े फ़ख्र से बयान करते हैं कि वहाँ रवायात हैं, वहाँ एक दूसरे का इज़्ज़त और एहतराम है। ख़वातीन के मामले में जितना एहतराम हम समझते हैं कि ख़वातीन का पख्तून माशरे में बयान किया जाता है, कहा जाता है, उसमें से ये चंद लोग, यकीनी बात है पूरे माशरे को ज़िम्मेदार करार नहीं दिया जा सकता, लेकिन वो चंद लोग, वो भी मोअज़्ज़ज़ अरकान असम्बली, अगर इस किस्म का रवैया रखें अपनी ही एक कुली के साथ, तो क्या होगा क्या फिर? यानी कम से कम हमें एहसास भी ख़त्म हो गया। ये बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि वो एहसास ज़िया भी जो है वो जाता रहा। और ये बड़ा अफसोसनाक है। मैं भी गुफ्तगू सुन रहा था सूफिया शाह साहिबा की, वाकई बड़ा मतलब है कि दिल चिकन तरीके से आपको दिल को तकलीफ होती है जब आप ऐसे अल्फाज सुनते हैं, ऐसे वाकयात देखते हैं, कहीं पर भी हो, असेंबली के अंदर हो, असेंबली से बाहर हो। बदकिस्मती से नसरुल्लाह साहब इस चीज को हमें जरा बड़े ब्रॉडर उसमें देखना चाहिए कि हमारी सियासत में, हमारे समाज में जो है एक इन्हितात है। हम एक इन्हितात पजीर माशरा बन गए हैं। उसमें चाहे वो मतलब है, ये बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि असेंबली में तो इस चीज का सोचा भी नहीं जा सकता था। लेकिन आप देखें ना कि आपके यहाँ जो है कानून नाफिज करने वाले, वो अगर सियासी कारकुन खवातीन के साथ जो सलूक करते हैं, भी कुछ हफ्ते कुछ महीने पहले की बातें हैं, घरों पे जब छापे मारे गए, सलूक किया गया, तो पूरे माशरे में एक बिटरनेस, एक तलखी आ गई है। फिर आप ये वाकया देखें, जो एक खातून जो लाहौर में, मतलब वो तो बड़ा एक तरक्की याफ्ता ओपन माइंडेड शहर होना चाहिए ना लाहौर, तो उसने कपड़े ऐसे पहने तो लोग उसकी जान के दरपे हो गए। तो ये खवातीन के साथ, और ये जो एक हमारी है ना इंतहा पसंदी, हर सियासत में हो, मजहब में हो, उसकी मुख्तलिफ शक्लें हैं ये, और वो हर जगह नजर आ रही है। और जो माशरे को इत्तेदाल की जरूरत है, जो तवाजुन की जरूरत है, वो नहीं है। उसमें जो आवाजें तवाजुन की बात करती है, उनका फुलका उड़ाया जाता है, बड़ी कमजोर आवाजें हैं, नईफ आवाजें हैं। तो मेरे ख्याल में यकीनन इसके ऊपर जो PTI के अपने दोस्तों को मौक़िफ़ लेना चाहिए, एक इत्तेदाल की बात करनी चाहिए, माजरत करनी चाहिए कम अज कम। और उसके साथ साथ हमारे जो दीगर इदारे और हमारे जो दीगर मतलब है, चाहे वो पुलिस हो और जो भी हुआ है, उनको भी जरूरत है। क्योंकि मुझे ये लग रहा है कि अब अमल और रद्द अमल की सियासत हो रही है, और वो जायज नहीं होता रद्द अमल, लेकिन लोग कहते हैं ना बिल्कुल गुस्से हो जाते हैं, उनमें एक विक्टिम मूड आ जाता है, तो जो कि नहीं होना चाहिए उसूली तौर पे। तो मेरे ख्याल में इत्तेदाल की हर तरफ जरूरत है। हम एक उस चीज को हमको एक मजमूई तौर पे देखना, एक वाक़े को जो है वो सिर्फ एक सिम्टम है। मर्द बहुत बढ़ गया है हमारे यहाँ, और वो मर्द का इलाज जो है वो बड़ा जरूरी है। जी बिल्कुल ठीक है। आमिर ज़िया साहब, एक कमर्शियल ब्रेक प्रोग्राम में हमें शामिल करनी है, वापस आते हैं इस ब्रेक के बाद।